MBS का दौरा आप क्या MBS का मुस्तकबिल करीब में पाकिस्तान का दौरा आपको दिखाई देता है? अभी तक कोई ऐलान तो नहीं हुआ उसका। अब हमारी तरफ से दौरे बड़े होते हैं वो होते रहते हैं, लेकिन मेरे ख्याल में दौरे के अलावा हमारे ताल्लुकात बड़े पुख्ता हैं। और जैसे चाइना का भी 10 साल में भी नया कोई दौरा नहीं हुआ शी जिनपिंग का, सदर का। वजीर आजम के पिछले साल आए थे ली चियांग, लेकिन हमारे ताल्लुकात में उसमें कोई कमी नहीं आई, गर्म जोशी में भी और उसमें पुख्तगी में भी, और वो कायम होता है में, चाहे चाइना हो या चाहे सऊदी अरेबिया हो। ये जो अभी हम सुन रहे हैं कि तुर्किया भी इस मुआहदे में शामिल हो रहा है पाकिस्तान और सऊदीया वाले में, तो क्या आपको ये मुमकिन नज़र आता है? और अगर ये होगा तो किस किस्म का होगा? एग्जैक्टली वैसा होगा जैसे हमारा सऊदीया के साथ है कि एक मुल्क पर हमला दूसरे मुल्क पर हमला तस्वर किया जाएगा, तो क्या यही मुआहदा वहाँ पर भी रेप्लिकेट होगा तुर्किया के साथ? मेरे ख्याल उसकी शक्ल कोई और हो सकती है, मुमकिन है। क्या शक्ल हो सकती है? दिफाई प्रोडक्शन, डिफेंस प्रोडक्शन। ठीक है ना, पाकिस्तान और तुर्की जो है ये बड़े एडवांस्ड हैं दिफाई पैदावार में। और बल्कि पिछले साल मैं तुर्की गया था तो मुझे वो ले गए थे एंकारा, उनके जो दारुल खिलाफा है उसके बाहर एक है टर्किश एयरोस्पेस इंडस्ट्रीज जो उनके जहाज बनाते हैं, और एक फाइटर जहाज बना रहे हैं भट्टी साहब, उसका नाम है कान, KAAN कान फाइटर, बड़ा मॉडल। तो सुना है कि उस फाइटर जहाज की कोई जो फाइनेंशियल एस्पेक्ट सऊदी अरेबिया है, टेक्निकल एक्सपर्टीज हमारी है, मिलजुल के को काम होगा। ये भी बड़ी अच्छी बात है, दिफाई पैदावार की बात है। पाकिस्तान, तुर्की, सऊदी अरेबिया, और मैं सुना है इंडोनेशिया भी इंटरेस्टेड है इसमें। तो ये एक मिसाल हो सकती है। तो उसकी शक्ल जरूरी नहीं कि जो सऊदी पाकिस्तान मुआहदे की हुई है उसकी और शक्ल हो सकती है दिफाई ताउन की। और अगर दफाई पैदावार है जिसमें टेक्नोलॉजी आपस में शेयर करें, ये तो बहुत अच्छी बात है। क्या बांग्लादेश के साथ भी हमारा ऐसा मुआहदा को हो सकता है? देखें जी, अल्लाह ताला ने बड़ा फजल किया। मैं तो ढाका रहा हूँ, मैं बांग्लादेश पढ़ता भी रहा हूँ, ईस्ट पाकिस्तान में मेरे वालिद साहब फौज में थे, पोस्टेड थे। मैं थोड़ी बहुत ही बंगाली भी बोलता हूँ, क्या मनासुन तो भालो, अपना नाम की अपना बारी कोता है उस जमाने में पढ़ते। तो मेरे काफ़ी बांग्लादेश में दोस्त भी हैं, बड़े उनसे अच्छे ताल्लुकात भी हैं। तो ये जो हिंदुस्तान की एक प्रॉक्सी थी जी, काबज की हसीना फाजत की हुकूमत, उसको अवाम ने, बांग्लादेश के अवाम को मैं सलाम पेश करता हूँ कि स्टूडेंट्स को, नौजवानों को, उन्होंने उखाड़ दिया वहाँ से। और ये सबसे बड़ी शिकस्त हुई है हिंदुस्तान की पिछले 20-25 सालों में, सफारती, सियासी, हर लिहाज से स्ट्रेटेजिक। तो बांग्लादेश तो दे आर लुकिंग कि पाकिस्तान के साथ कुर्बत और बढ़ाई जाए, और मेरे ख्याल में उसके बहुत इम्कानात हैं हर किस्म की ताउन के। अभी इंशाल्लाह 12 फरवरी को बांग्लादेश में इलेक्शन हो रहा है, तो इलेक्शन के नताइज का इंतज़ार कर लेते हैं। और मुझे उम्मीद है कि जो भी इलेक्शन नताइज होंगे वो पाकिस्तान के मफादात के लिए मुफीद होंगे, क्योंकि जो इस वक्त पॉलिटिकल सीन में लोग हैं वो पाकिस्तान के खैर खा हैं, हमारे दोस्त हैं, और वो हिंदुस्तान के बहुत शदीद मुखालिफ हैं। जैसे जैसे बांग्लादेश के साथ हमारे ताल्लुकात मज़ीद मजबूत होते हैं, तो वो जो 7 सिस्टर्स हैं चिकन नेक, उस पे दबाव के कितने इम्कान? ये बड़ी साहब आपने हिंदुस्तान की दुखती रग पर अब डाल दिया है। ये 7 सिस्टर्स की बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि पिछले साल डॉक्टर यूनुस जो उनके वज़ीर आज़म कहले हैं इस वक्त बांग्लादेश के अबूरी हुकूमत के, वो चीन गए थे और उन्होंने वो जो सिलीगुड़ी कॉरिडोर है 7 सिस्टर्स वाला, उसका जिक्र किया। आप देखें ना, आसाम, नागालैंड, मिजोरम, मणिपुर, त्रिपुरा, ये जो छोटे छोटे बने, ये सारे जो हैं, और इसमें काफ़ी क्रिश्चियन आबादी है, और वो हिंदुस्तान से बड़ी पुरानी आज़ादी की जंगें लड़ रही हैं। नागालैंड में तो, मिजोरम में तो बड़ा अभी भी फौजकुशी हो रही है, काफ़ी गड़बड़ हो रही है, तो लड़ाई भी होती है। तो ये हिंदुस्तान को ज़रा ख्याल रखना चाहिए। मुझे याद है मैं वाशिंगटन गया था, एज हुकूमत ने भेजा था जब बुरहान मुज़फ़्फ़र वानी की शहादत हुई, कोई 10 साल पहले की बात है, कि उस मोबिलाइज़ करें पब्लिक। तो वाशिंगटन में मुझे इंडियन जर्नलिस्ट ने कहा कि जी आप, हम बलूचिस्तान में ये करेंगे, गिलगित बल्तिस्तान में। मैं कहा होल्ड ऑन, आप बात ना करें, आप ना भूलें एक जगह खालिस्तान भी है, एक जगह 7 सिस्टर्स भी है। तो अगर कश्मीर जो है वो डिस्प्यूटेड है, वो आपका नहीं है, वो अंडर इंटरनेशनल लॉ डिस्प्यूटेड है।
لیکن اگر آپ پاکستان کی سالمیت پر کوئی میلی آنکھ سے دیکھیں گے تو بی ویری کلیئر، آپ کے اندر 17 مختلف جنگ آزادی اور گوریلا انسرجنسی چل رہی ہے. پھر all bets are off as they say. تو وہ میرے خیال میں ہندوستان میں جو ہندوتوا کی یہ حکومت ہے RSS کی، جو ایک بڑا بدبودار قسم کا انتہا پسندی ہے، مذہبی انتہا پسندی جس کی بنیاد اسلام دشمنی اور پاکستان دشمنی ہے. کیونکہ ایک زمانے میں ہندوستان ایک سیکولر، جیسے بھی کہیں نہرو کے زمانے میں تھا، جس کو سب کو شامل کرتے تھے. اب انہوں نے وہ کر دیا کہ تاج محل کا نام بھی ختم کر دیں کہ مسلمانوں نے بنایا ہے، مسلمانوں کو یہ کرو، اور گھر واپسی اور اس ٹائپ کی باتیں جو کرتے ہیں، اور RSS کی جو آئیڈیالوجی ہے. تو اس حوالے سے ہندوستان تو مجھے لگتا ہے اندر سے کافی دراڑیں پڑی ہیں اور تقسیم شدہ ملک ہے. اور آپ نے دیکھ لیا کہ وہ بات کرتے تھے ترقی کی، اقتصادی، اور بڑا روپ ڈالتے تھے. اس وقت بھٹی صاحب امریکہ کے اندر 3 بڑی جو کنٹریز ہیں جن کے انلیگل مائیگرنٹس ہیں. پہلا میکسیکو ہے، دوسرا السلوادور، تیسرا ہندوستان. 7.5 لاکھ، اور 7.5 لاکھ میں کہاں سے ہیں وہ؟ ہندوستان کے نوجوان، کیونکہ 45% یوتھ ان امپلائمنٹ ہے انڈیا میں. UP، بہار، گجرات، پنجاب، ہریانہ، یہ تو مین سٹریم سٹیٹس ہیں. ان کے لڑکے لڑکیاں باہر بھاگے گئے ہیں انلیگلی ہیں امریکہ میں. آپ یاد ہے امرتسر جہاز آیا تھا ان کا، وہ ہتھکڑی لگا کے ٹرمپ نے بھیجا تھا. تو اردو تو حالات وہ ہمیں روپ ڈالتے ہیں کہ جی بڑا ترقی ہو رہی ہے. وہ صرف وہ جو گجراتی مافیا ان کا اڈانی اور امبانی وغیرہ، وہ موج کر رہے ہیں، پیسہ اپنا. یہ صرف ابھی ملما کاری ہے. جی، اور ان کے اپنے تو کافی حالات پیچیدہ ہیں. میں اقتصادی حوالے سے بات کر رہا ہوں. ایسا مئی 2025 میں اللہ پاک نے پاکستان کو بڑی شاندار فتح نصیب فرمائی ہماری اس حافظ صاحب کی قیادت میں. تو جس طریقے سے اس وقت دنیا کے ممالک لائن میں لگے ہوئے ہیں پاکستانی ایئر کرافٹ خریدنے کے لیے، پاکستانی ٹینک خریدنے کے لیے، پاکستانی دوسرے دفاعی آلات اور ہمارے سے ٹریننگ لینے کے لیے، تو پاکستان ایک دم ایمرج ہوا ہے ایک انٹرنیشنل ایک ڈیفنس ایکسپورٹر کے طور پہ. اب یہ جو ایوالو ہوا ہے پاکستان، کیا یہ یورپ کو، امریکہ کو، اسرائیل کو، ان کو برداشت ہو جائے گا کہ پاکستان اتنا اسلحہ بیچ جائے؟ کیا پاکستان پہ کل کو کوئی پابندیاں لگنے کے امکانات تو نہیں ہیں؟ میں تو پہلے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ ہم نے جو مئی 1998 میاں صاحب پرائم منسٹر تھے، میں وزیر اطلاعات تھا اور میں چیف اسپوکس مین تھا، اور ہندوستان نے جب دھماکہ کیا 1998 میں 11 مئی کو 1998، میں اور میاں صاحب ہم قازقستان میں تھے، الماتی میں، اور وہ کانفرنس تھی ECO کی. وہ ختم ہوئی تو ان کے چہل قدمی کرتے ہیں، جیسے ادھر ہے نا اسلام آباد کے وہ مرغلہ ہلز ہیں، ان پہ مری ہلز ہیں، اس قسم کی پہاڑیاں ہیں. بڑے خوبصورت شہر ہے الماتی، اس کو دارالخلافہ تھا، اب آستانہ ہے. تو ادھر ہم گئے تو ہمیں ٹیلیفون آنے شروع ہوئے. پہاڑوں میں اس زمانے میں سیل فون نہیں تھے، کہ انہوں نے کہا جی بڑی امپورٹنٹ میسج ہے. خیر آرام سے میاں صاحب کہا نہیں چلو پھر ٹر لیے ذرا، ان کو بھی شوق ہے چل کرنے. اس کے بعد پتہ چلا کہ جی MS نے کہا کہ سر وہ تو ہندوستان بن گیا ہے نیوکلیئر پاور. تو میں ان کے ساتھ تھا اور انہوں نے سب سے پہلے میرے سے مشورہ کیا، وہ خود بھی انہوں نے بتایا. میں کہا میاں صاحب اٹس ناؤ اور نیور، ابھی یا کبھی نہیں. میاں صاحب کڑاکے کر دیو، ہمیں موقع ملا ہے جواب دینے کا. اور وہ فیصلہ کیا، اور 17 مئی کو جب 11 مئی کو ہم واپس آئے، 17 مئی کو انہوں نے دونوں جو تھے نیوکلیئر سائنٹسٹ ڈاکٹر اشفاق احمد صاحب اور ڈاکٹر سمر مبارک بند کو میسج دے دیا کہ آپ گو، گرین لائٹ دے دی. وہ جو ہم نے فیصلہ کیا، تاریخی فیصلہ، حالانکہ ٹرمپ نے کلنٹن نے پیسہ بھی آفر کیا $5 ارب کہ نہ کرو یہ کرو،